गुनगुनाते हैं तो हज़रत हसन इब्न साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सुन्नत अदा करते हैं। और ऐसे नहीं बल्कि जब वो नात मुस्तफ़ा सुनाने के लिए तैयार होते तो उनके लिए मिंबर लगाया जाता और वो नात मुस्तफ़ा सुनाते, नबी की तारीफ़ करते और सरकार दो जहां उन्हें इनाम भी अता फरमाते। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मुस्तफ़ा सुनना ये सरकार, ये हज़रत हसन नाते मुस्तफ़ा सुनाना ये हज़रत हसन की सुन्नत है, और सुनकर खुश होना और कुछ अता करना ये मेरे आका की सुन्नत है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मोहतरम वो क्या बयान करते हैं, व अहसनो मिन का लम तराकत आइनी, वो फरमाते हैं व अहसनो मिन का लम तराकत आइनी व अजमलो मिन का लम तलिदिन निसाऊ। वो फरमाते हैं या रसूलल्लाह आप इतनी खूबसूरत हैं कि आपसे बढ़कर कोई खूबसूरत है ही नहीं, और आप इतने हसीन हैं कि ऐसा हसीन लड़का किसी माँ ने पैदा ही नहीं किया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सवाल पैदा होता है कि वो मक्का देखे, इराक देखे, अपने इर्दो गिर्द के मुल्कों को देखे, पूरी दुनिया के बारे में कैसे कह दिए। तो हजरत जिब्रील अमी तो पूरी दुनिया देखे। बेशक। इसी पर आला हजरत ने कहा, हजरत हसन ने तो कहे हुए पर अगर कोई एतराज करे तो जिब्रील अमी के कहने पर तो कोई एतराज नहीं करेगा। यही बोले सिदरा वाले, चमने जहां के थाले, सभी मैंने छान डाले, तेरे पाए का ना पाया, तुझे यक ने यक बनाया, तुझे हमद है खुदाया। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया कुछ अशार तन्नुम में आपके समातों के हवाले करते हैं, आप मुलाहिदा फरमाएं। मेरे सरकार का कोई न सानी है न साया है, सुभान अल्लाह। मेरे सरकार का कोई न सानी है न साया है, जहाँ में आप सा कोई ना आएगा ना आया। बेशक बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जहाँ में आप सा कोई ना आएगा ना आया है। वो देखो झुक रही है सजदे को दीवार काबा की, वो देखो झुक रही है सजदे को दीवार काबा की, जनाबे आमुना के घर कोई तशरीफ लाया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जनाबे आमुना के घर कोई तशरीफ लाया है। शेर मुलाहिदा फरमाए। नबी के कदमों पे रख कर जबी रूहुल अमी बोले, नबी के कदमों पे रख कर जबी रूहुल अमी बोले, मेरे सरकार चलिए ला मकान रब ने बुलाया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरे सरकार चलिए ला मकान रब ने बुलाया है, जहाँ में आप सा कोई ना आएगा ना आया। बेशक बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। है अल्लाह युती वाना कासिम, अल्लाह अता फरमाता है और मैं उसे बांटता हूँ। शायर क्या कहता है, उन्हीं के हाथ में कुंजी है कुदरत के खजाने की। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। उन्हीं के हाथ में कुंजी है कुदरत के खजाने की, उन्हें अल्लाह ने कौनैन का मालिक बनाया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। उन्हें अल्लाह ने कौनैन का मालिक बनाया है, जहाँ में आप सा कोई ना आएगा ना आया। आखिरी शेर मुलाहिदा फरमाए। हमारे हाथ में देखो, हमारे हाथ में देखो है दामन आला हजरत का, हमारे हाथ में दामन है किसका आला हजरत का, जनाबे गौसे
आजम का हमारे सर पे सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जनाबे गौसे आजम का हमारे सर पे साया सुभान अल्लाह, है। जहाँ में आप सा कोई ना आएगा ना आया है। शेर मुलाहिदा फरमाएं। आइए तिलावत करदा आयत मुक़द्दसा पर कुछ तबसरा करने से पहले हम तमामी हजरात मिलकर मोहब्बत के साथ वो नबी जो सुबुलुस सलाम का मुर्शिद आज़म है, मजलूमों का चारागर है, शिकस्ता दिलों का कारसाज है, रूहानी करबो इस्तराब का मसीहा है, दिन जिसके दर दौलत का रूमी गुलाम है, रात जिसके अर्श नशा की हबशी कनीद है, उस नबी की बारगाह में मोहब्बत के साथ दुरूद पाक की डाल इंछावर करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद मक़बूल मिन सलातन दाइमतन बिदौमी मुल्किल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुँह मुबारक से लेकर पैर के नाखून मुबारक तक सब मुजस्समा तारीफ करने के लायक है, और आप मुजस्समा रहमत और नूर बन करके आए हैं। किसी शायर ने अपने अंदाज में कहा है, मेरे रब को भी हैं प्यारे मेरे सरकार के गेसू। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरे रब को भी हैं प्यारे मेरे सरकार के गेसू, उरूजे हुस्न से आगे मेरे सरकार के गेसू, सुभान अल्लाह, आगे मेरे सरकार के गेसू। और घुमाती उम्मे सलमा पानी में मुँह मुबारक को, घुमाती उम्मे सलमा पानी में मुँह मुबारक को, मरीजों को शिफा देते मेरे सरकार के गेसू, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। शिफा देते मेरे सरकार के गेसू। न घुंघराले न बिल्कुल सीधे वो गेसू खमीदा हैं, न घुंघराले न बिल्कुल सीधे वो गेसू खमीदा हैं, घने और रंग में काले मेरे सरकार के, सुभान अल्लाह, सुभान घने और रंग में काले मेरे सरकार के गेसू। उमर से आलमे बरज़ख में मिलने पर ये पूछूंगा, सुभान अल्लाह के, सुभान अल्लाह। उमर से आलमे बरज़ख में मिलने पर ये पूछूंगा, कफन में किस लिए रखे मेरे सरकार के, सुभान अल्लाह, किस लिए रखे मेरे सरकार के यीसु। और अनस ने ये वसीयत दी ज़बा के नीचे रख देना, अनस ने ये वसीयत दी ज़बा के नीचे रख देना, मुझे दफनाने से पहले मेरे सरकार के, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, पहले मेरे सरकार के गेसू। और मिना में बाल कटवा कर दिया जब हुक्म आका ने, मिना में बाल कटवा कर दिया जब हुक्म आका ने, तो अबू तलहा ने फिर बांटे मेरे सरकार के, सुभान अल्लाह, तलहा ने फिर बांटे मेरे सरकार के गेसू। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, ये जहाँ जिक्र हबीब होता है खुदा खुद भी करीब होता है, जहाँ जिक्र हबीब होता है खुदा खुद भी करीब होता है, और उनकी महफिल में बैठने वाला आदमी खुश नसीब होता है, सुभान अल्लाह, बेशक बैठने वाला आदमी खुश नसीब होता है। यह हमारी और आपकी खुश नसीबी है कि ऐसी मुक़द्दस महफिल में हम लोग इकट्ठा हुए हैं और नबी का मीलाद सुन रहे हैं। परवरदिगार आलम कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन, तहक़ीक़ कि तुम्हारे पास आया अल्लाह ताला की तरफ से एक नूर और रोशन किताब। मुफ़स्सिरीन इकराम ने इस आयत की तफसीर करते हुए बयान किया है कि नूर से मुराद मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुक़द्दसा है। सुभान अल्लाह। मेरे रब ने अपने महबूब को कुरान में नूर फरमाया है, और तन्हा नहीं आया मेरा हबीब, बल्कि साथ में किताब मुबीन रोशन किताब आई। उस किताब से मुराद मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि ये किताब मुबीन से मुराद कुरान पाक है। गोया मेरे आका नूर बन करके तशरीफ ला रहे हैं, और किताब मुबीन भी साथ में आ रही है। मुसलमानों जरा अंदाजा लगाओ, मेरा आता वही है जो पहले कहीं से हो, या आता वही है जो पहले से कहीं से हो। रब क्या फरमाता है, तहकीक कि तुम्हारे पास आया, गोया कहीं से कहीं मौजूद था, तभी तो आने का जिक्र रब फरमा रहा है। तहकीक कि तुम्हारे पास आया अल्लाह ताला की तरफ से एक नूर और रोशन किताब। अब कुछ लोग ऐसे हैं जो नूर मुस्तफ़ा से इनकार करते हैं, माज़अल्लाह। मेरे मुस्तफ़ा के
नूर से इनकार करते हैं, हालांकि मेरे आका खुद इरशाद फरमाते हैं अव्वलो मा खलकल्लाहु नूरी व कुल्ला खलाइक मिन नूरी व आना मिन नूरिल्लाह। सुभान अल्लाह। मेरे आका फरमाते हैं कि मैं अल्लाह, सबसे पहले अल्लाह ने मेरे नूर को पैदा फरमाया और मेरे नूर से सारी कायनात को पैदा फरमाया और मैं अल्लाह का नूर हूँ। मुसलमानों जरा अंदाजा लगाओ, इसके बाद भी अगर कोई अकल का अंधा कहे कि नबी हमारे बड़े भाई की तरह है, नबी हमारी तरह बशर है, बताओ उसको जो है उसके साथ क्या सलूक किया जाए और उसके अक्ल का अंदाजा कैसे लगा सकते हैं। ऐ मुसलमानों, बहुत बड़ा बेवकूफ़ और जाहिल, बल्कि जाहिलों का बाप है वो जो ये कहे कि इन सारे दलाइल के मौजूद होते हुए अगर कोई नबी को अपनी तरह कहे, ऐ मुसलमानों उससे बड़ा बेवकूफ़ और उससे बड़ा मरदूद कोई हो ही नहीं सकता है। शान अक़दस में गुस्ताखी करे। यकीन जानो मुसलमानों, मेरे मुस्तफ़ा ने जो फरमाया अव्वलो मा खलकल्लाहु नूरी, सबसे पहले अल्लाह ने मेरे नूर को पैदा फरमाया। ये कैसे और इसकी वजाहत कर देना चाहता हूँ, कितना साल पहले पैदा फरमाया। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम जब मेरे आका की बारगाह में तशरीफ़ लाए तो मेरे आका ने फरमाया जिब्रील बताओ तुम्हारी उम्र कितनी है, यानी तुम्हारी उम्र कितनी है। हज़रत जिब्रील ने अर्ज़ की या रसूलल्लाह मुझे मालूम नहीं कि मेरी उम्र कितनी है, हाँ अलबत्ता इतना जानता हूँ कि चौथे आसमान पर एक सितारा चमकता था जो उसके 70,000 बरस के बाद एक मर्तबा चमकता था और मैंने उसे 72,000 मर्तबा चमकते जिब्रील क्या कहते हैं कि चौथे आसमान पर एक सितारा 70,000 बरस के बाद चमकता था और मैंने उसे 72,000 मर्तबा चमकते हुए देखा है। तो मेरे आका फरमाते हैं व इज्जत रब्बी अनाज़ाल कल कौकब, मुझे मेरे रब की इज्जत और जलाल की कसम मैं वही तारा हूँ जिसे तुम चमकता हुआ देखा करते थे। सुभान अल्लाह। लगाओ मुसलमानों, यह हज़रत जिब्रील की उम्र की बात रही। हज़रत जिब्रील चक्कर में पड़ जाते हैं कि ये तो मुझसे भी पहले के और करोड़ों बरस पहले के। ऐ मुसलमानों, हज़ारों जिब्रील उलझे हुए हैं गर्दे मंजिल में, हज़ारों जिब्रील उलझे हुए हैं गर्दे मंजिल में। न जाने किस कदर ऊंचा है काशाना मोहम्मद का, किस कदर ऊंचा है काशाना मोहम्मद का। अब मेरे आका नूर हैं, इसकी और मिसाल ले लीजिए। हज़रत आमना फरमाती हैं कि जब मेरा नूर नज़र लख्ते जिगर रबीउल अव्वल की 12 तारीख सुबह सादिक में जब पैदा हुआ, उसका ज़ुहूर हुआ, जब मेरा नूर नज़र दुनिया में तशरीफ़ लाया तो खरजा मिन्नी नूर, मुझसे ऐसा नूर निकला, ऐसी रोशनी फैली कि मैं मक्का में रहकर कैसरो किसरा के महल्लात को देख लिया। ऐ मुसलमानों ज़रा अंदाज़ा लगाओ, हज़रत आमना फरमाती हैं कि जब मेरा नूर नज़र लख्ते जिगर मोहम्मद पैदा हुआ तो मैंने देखा कि ऐसी खुशबू निकल रही है, ऐसी खुशबू फैल रही है कि पूरी जिंदगी में ऐसी खुशबू मेरी मसा में जा तक कभी आई नहीं थी। और मैंने देखा कि मेरा बेटा पैदा होते ही अपने पेशानी को सजदे में रख दिया और मैंने जब कान लगा कर के सुना तो आवाज आ रही थी रब्बे हबले उम्मती, रब्बे हबले उम्मती, या अल्लाह मेरे गुनहगार उम्मतियों को मेरे हवाले कर दे, या अल्लाह मेरे गुनहगार उम्मतियों को मेरे हवाले कर दे। कुर्बान जाओ अपने नबी पर, अपने आका पर कुर्बान जाओ जो पैदा होते ही हम गुनहगार उम्मतियों को याद कर रहा है, पैदा होते ही हम गुनहगार उम्मतियों को याद कर रहा है। और हजरत आमना फरमाती है कि जब वो पैदा हुए तो खतना शुदा पैदा हुए, नाप बुरीदा पैदा हुए और पैदा होने के बाद बादल का एक टुकड़ा आता है जिसमें आप थोड़ी देर के लिए गायब होते हैं और आवाज आती है ये मेरा महबूब है, इसको मशरिक़ व मगरिब का सैर करा दो। क्योंकि जो बादशाह वक्त होता है, जिसकी हुकूमत होती है, वो अपने मुल्क का दौरा किया करता है। मेरे रब ने फरमाया कि मेरे महबूब को सारे मुल्कों का दौरा करा दो, मशरिक़ व मगरिब शुमाल व जुनूब में मेरे महबूब का दौरा करा दो। ऐ मुसलमानों, हजरत आमना फरमाती है कि मेरी निगाहों ने देखा कि हजरत जिब्रील अमीन 70,000 फरिश्तों की जमात को लेकर के आए हैं, जिनके साथ 3 झंडे हैं। एक झंडा काबा के छत पे नस्ब कर दिया जाता है, एक झंडा हजरत अब्दुल्लाह के आंगन में और एक झंडा मगरिब में मशरिक में नस्ब कर दिया जाता है। ऐ मुसलमानों,
آج جو ہم جھنڈیاں نکالتے ہیں یہ کوئی بدعت نہیں ہے، یہ کوئی جو ہے نیا کام نہیں، بلکہ یہ تو حضرت جبریل امی کی سنت ہے۔ حضرت جبریل اپنی مرضی سے تو نہیں آئے تھے، ان کو رب نے بھیجا تھا، گویا رب کی رضا شامل ہے تو یہ رب کی بھی سنت ہے خوشیوں کا اظہار کرنا۔ آج کچھ لوگ کہتے ہیں ایک اعتراض، آج کچھ لوگ کہتے ہیں کہ 12 تاریخ یہ یوم ولادت ہے یا 12 تاریخ یوم وفات ہے، یہ اسی دن آپ کی ولادت ہوئی اور اسی دن آپ کا وفات ہوا، تو تم لوگ خالی پیدا ہونے کی خوشی کیوں مناتے ہو، اور یہ جو ہے وفات کا غم کم بناؤ گے؟ اے مسلمانوں، میں بتانا چاہتا ہوں انہیں کہ آنا پہلے ہوتا ہے، جانا بعد میں ہوتا ہے، پیدا ہونا پہلے ہوتا ہے، مرنا بعد میں ہوتا ہے۔ میں بتانا چاہتا ہوں کہ میرا محبوب میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جس تاریخ میں تشریف لائے ہم اس دن خوشی مناتے ہیں، اور اگر مان بھی لیا جائے کہ اسی دن آپ کا وفات بھی ہوا ہے تو شریعت کی نظر میں کوئی بھی مر جائے، کوئی بھی دنیا سے چلا جائے تو 3 دن سے زیادہ اس کو سوگ منانے کی اجازت نہیں ہے، اور عورتوں کے لیے حکم ہے کہ اگر اس کا شوہر مر جائے تو 4 مہینے 10 دن وہ سوگ کرے گی، 4 مہینے 10 دن وہ سوگ منائے گی۔ باقی اور کسی کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ کوئی بھی مر جائے 3 دن سے زیادہ وہ سوگ منائے، یہ شریعت میں جائز نہیں ہے۔ تو میرے آقا کو تو 1400 سال ہو گیا، اور پھر ہم اہل سنت والجماعت اپنے نبی کے مرنے کے قائل ہی نہیں ہیں۔ میرے آقا تو زندہ ہیں اپنی مزار انور میں، اور دلیل یہ ہے، میں ابو داؤد شریف کی حدیث ہے، میرے آقا فرماتے ہیں ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء فنبی اللہ حی نرزق۔ میرے آقا فرماتے ہیں کہ بے شک اللہ نے زمین کو حرام قرار دے دیا ہے کہ وہ انبیاء کے جسموں کو کھائے، پس نبی اپنی قبروں میں زندہ ہیں اور رزق دیے جاتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ مسلمانوں ذرا اندازہ لگاؤ، ان کا کوئی ڈالڈا چھاپ نبی ہوگا جو مر کر کے مٹی میں مل گیا ہوگا؟ میرا نبی تو زندہ تھا، زندہ ہے، زندہ رہے گا۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تو زندہ تھے، زندہ ہیں، زندہ رہیں گے، مٹ گئے، مٹتے ہیں، مٹ جائیں گے یاد آتے رہے، نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا۔ اور بریلی کے تاجدار تو قسم کھا کے فرماتے ہیں تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ۔ واو، یہ حرف قسمیہ ہے، گویا وہ کہہ رہے ہیں اللہ کی قسم آپ زندہ ہیں، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے، میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے۔ اے مسلمانوں، اتنے سارے دلائل کے ہوتے ہوئے بھی اگر کوئی کہے نبی مر کر کے مٹی میں مل گئے معاذ اللہ رب العالمین، تو اس کے اتنا بڑا بد نصیب اور جہنمی کوئی نہیں ہے۔ اے مسلمانوں، میرے آقا تو زندہ ہیں، زندہ رہیں گے۔ ہاں، میرے آقا کو موت آئی ہے، موت سے اگر کوئی انکار نہیں کر سکتا ہے، اس لیے کہ موت سے اگر انکار کرے گا تو قرآن کی آیت کا انکار لازم آئے گا، کیونکہ رب نے فرمایا ہے کلو نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ تو میرے آقا کے اندر بھی نفس تھا، جان تھی، ان کو بھی موت آئی ہے، مگر آنے واحد کے لیے جیسے چاند کی چاندنی ہوتی ہے، بادل کا کالا ٹکڑا آتا ہے، تھوڑی دیر کے لیے چاند کی چاندنی چھپ جاتی ہے، مگر بادل ہٹنے کے بعد پھر وہ چاند کی چاندنی روشنی بکھیرتی نظر آتی ہے۔ ایسے ہی میرے آقا قانون خداوندی کے تحت موت کا مزہ چکھے ہیں، پھر ہمیشہ کے لیے ان کی موت مر گئی ہے۔ اس لیے مسلمانوں، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنے قبر انور میں آج بھی زندہ ہیں اور اپنے غلامانوں کو مشاہدہ کر رہے ہیں۔ میں ایسے نہیں بول رہا، بلکہ میرے آقا تو اس قدر دیکھتے ہیں۔ میرے آقا فرماتے ہیں انی ارا مالا ترون، یہ ترمذی شریف کی حدیث ہے۔ آپ فرماتے ہیں انی ارا مالا ترون، بے شک میں وہ دیکھتا ہوں جو تم میں سے کوئی نہیں دیکھتا ہے۔ میرے آقا کیا دیکھتے ہیں، کتنی دور دیکھتے ہیں اور کتنی رویت فرماتے ہیں، کیا دیکھ سکتے ہیں؟ بخاری شریف جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 59 ہے۔ میرے آقا فرماتے ہیں فواللہ ما یخفی علی رکوعکم ولا خشوعکم، میرے آقا قسم کھا کے فرماتے ہیں خدا کی قسم اے نمازیوں، تمہارا رکوع اور تمہارا خشوع میری نگاہوں سے پوشیدہ نہیں ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ مانو
ذرا اندازہ لگاؤ کیا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جو یہ فرمائے تھے اپنے دور تک کے لیے نہیں قیامت تک آنے والی نمازیوں کے لیے فرمائے تھے، اور قیامت تک آنے والے نمازیوں کے صرف رکوع کو نہیں بلکہ خشوع دل کے اندر کیا کیفیت ہے اس خشوع کو بھی میرے آقا ملاحظہ فرما رہے ہیں۔ سبحان اللہ۔ اب اس سے بڑی دلیل کیا ہو سکتی ہے؟ گویا میرے آقا ہمیں دیکھ رہے ہیں، مشاہدہ فرما رہے ہیں، اسی لیے تو بریلی کے تاجدار فرماتے ہیں اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بھلا، اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بھلا، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود، جب خدا ہی نہ چھپا تم پہ کروڑوں درود، جب خدا نہ چھپا تو خدائی کیسے چھپ سکتی ہے؟ اے مسلمانوں، اس لیے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا عقیدہ ہے کہ حاضر و ناظر ہیں اور اپنے غلاموں کے غلامی کو دیکھ رہے ہیں، ان کے دل کی کیفیت کو بھی ملاحظہ فرما رہے ہیں۔ اس لیے مسلمانوں، حضرت جبریل جیسی شخصیت بھی میرے نبی کی خدم ناز تک نہ پہنچ سکی۔ یہ دو ڈاک کا ملا کہہ رہا ہے وہ تو ہماری طرح ہیں، وہ ہماری طرح ہمارے بڑے بھائی ہیں، معاذ اللہ رب العالمین۔ حضرت جبریل امی جب سدرہ پہ رکنے لگے تو پروردگار عالم کے پیارے مقدس رسول محبوب نے کہا، اے جبریل، مکہ سے بیت المقدس کے آسمان اول دوم سوم چہارم پنجم ساتویں سدرہ تک ساتھ رہے، اب آگے بھی ساتھ دینے کی کوشش کرو، آگے کیوں نہیں ساتھ میں چلتے؟ حضرت جبریل کہتے ہیں، یا رسول اللہ، اگر یکسرے موئے برتر پرم فروغ تجلا بسوجت پرم، یا رسول اللہ، اگر سدرہ سے بال بھر کے برابر بھی آگے بڑھوں گا تو تجلی الہی سے میرے پر جل جائیں گے۔ یا رسول اللہ، آپ آگے تشریف لے جائیں، میری مجال نہیں ہے کہ میں آگے جا سکوں۔ ذرا اندازہ لگاؤ مسلمانوں، حضرت جبریل جیسی شخصیت جو تمام فرشتوں کا سردار ہے، وہ بھی نہیں کہہ رہا ہے کہ آپ میری طرح ہیں۔ اے مسلمانوں، نہ یہ کہہ رہے ہیں، میرے آقا آگے تشریف لے گئے، حضرت جبریل نے یہ نہیں کہا، یہ نہیں سوچا کہ میں جو ہے ان کی طرح ہوں کہ آگے جا سکتا ہوں، لیکن میرے آقا بھی نہیں رکے، آگے تشریف لے گئے۔ گویا نہ جبریل مصطفیٰ کی طرح ہیں، نہ مصطفیٰ جبریل کی طرح ہیں۔ اے مسلمانوں، سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا ولادت باسعادت ہونا یہ ہم سبوں کے لیے باعث فخر و انبساط ہے، اور رب نے انہی کی خاطر ساری کائنات کو پیدا کیا ہے۔ ایک مرتبہ حضرت جابر نبی کی بارگاہ میں آئے، عرض کی، یا رسول اللہ، اللہ نے سب سے پہلے کس چیز کو پیدا فرمایا؟ تو میرے نبی نے فرمایا کہ سب سے پہلے اللہ نے تمہارے نبی کے نور کو پیدا فرمایا۔ اس وقت نہ جنت تھی، نہ دوزخ، نہ لوح و قلم، نہ زمین و آسمان، کچھ نہیں تھا، اور تمہارے رب نے تمہارے نبی کے نور کو پیدا فرمایا۔ اے مسلمانوں، نور کو جب رب نے پیدا فرمایا تو رکھا کہاں جب کچھ نہیں تھا؟ عرش بھی نہیں تھا کہ جہاں رکھ دیتا، لوح بھی نہیں تھا کہ جہاں رکھ دیتا، قلم بھی نہیں تھا جہاں رکھ دیتا، کچھ بھی نہیں تھا، بولے تو کچھ بھی نہیں تھا، تو مصطفیٰ کے نور کو رب نے رکھا کہاں؟ تو بیان کیا گیا ہے کہ رب نے اپنے جلوے خاص میں رکھا، رب نے اپنے جلوے خاص میں رکھا، اور کروڑوں سال وہاں میرے مصطفیٰ اپنے رب کی حمد و ثنا کرتے رہے۔ اور جب حضرت آدم کے پتلے اطہر کو تیار کیا گیا، اور اس پر جو ہے جب حضرت اسرائیل علیہ السلام زمین سے مٹی لے گئے، اور لے جانے کے بعد جب اس کو گودھا گیا، اس پر 39 دن غم کے بارش کا نزول ہوتا رہا۔ ایک 40ویں دن جو ہے خوشی کا بارش ہوا تھا، جس پانی سے اس کو گودھا گیا، آٹے کی طرح اسے بنایا گیا، اور اس سے پتلے آدم کو بنایا گیا۔ پروردگار عالم نے حضرت آدم کے روح کو حضرت آدم کے جسم میں ناک کے ذریعہ داخل کرنا چاہا، اور تو روح آدم جسم آدم میں کچھ دور گئی، واپس پلٹ کے آ گئی۔ کہا، پروردگار عالم، وہاں تو بہت اندھیرا ہے، میں کیسے رہوں گی؟ مولا، وہاں بڑی تاریکی ہے۔ تو حضرت آدم علیہ السلام کے روح کے آگے اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کے نور کو رکھ دیا، سبحان اللہ کے آگے، اور نور مصطفیٰ آگے، روح آدم پیچھے، جسم آدم میں داخل ہو رہی ہے۔ گویا آدم کو اگر زندگی ملی ہے تو نور مصطفیٰ کے صدقے میں ملی ہے۔ جب نور مصطفیٰ کی روشنی میں آدم کی روح جسم آدم میں داخل ہو گئی تو تمام فرشتے حضرت آدم کے پیچھے سب بستہ کھڑے ہو گئے۔ اور مسلمانوں، جانتے ہو تب حضرت آدم نے کہا، یا اللہ، یہ فرشتے میرے پیچھے کیوں کھڑے ہیں؟ تو رب نے فرمایا کہ اے آدم،
तुम्हारे औलाद में एक जो है मेरा महबूब होगा, जो नबी आखिरुज़्ज़मा होगा, जिसके नूर के सदक़े में तुम्हें ज़िंदगी मिली है, उस नूर के सदक़े में जो है सारी कायनात को मैं बनाऊंगा और बनाया हूँ। उस नूर की ताज़ीम के लिए फरिश्ते तुम्हारे पीछे खड़े हैं। तो रब की बारगाह में इल्तिजा करते हैं, मौला तो ऐसी जगह रख फरिश्ते हमारे आगे आ जाएं। तो नूर मुस्तफ़ा को पेशानी आदम में रख दिया। अब परवरदिगार आलम ने फरिश्ते आगे आ गए। जब फरिश्ते वहाँ आए, आज कुछ लोग कहते हैं ना कि नामे मोहम्मद पर अंगूठे क्यों चूमा करते हो, ये कहाँ से साबित है? मैं बताना चाहता हूँ। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने जब देखा फरिश्ते मेरी पेशानी के नूर की ताज़ीम के लिए खड़े हैं, तो उन्होंने अर्ज की, मौला नूर मुस्तफ़ा को ऐसे जगह जाहिर फरमा ताकि मैं भी नज़ारा कर सकूं, मैं भी दीदार कर सकूं। तो नूर मुस्तफ़ा के जलवे को हज़रत आदम के अंगूठे में जाहिर फरमाया। जब उन्होंने नूर मुस्तफ़ा को देखा तो मोहब्बत में आकर चूमा और उसे आंखों से लगा लिया। आज भी हम नाम मुस्तफ़ा, अगर नाम मुस्तफ़ा सुनकर चूम कर आंखों से लगाते हैं तो ये नबी अव्वल हजरत आदम तमाम इंसानों के बाप पहले पैगंबर की सुन्नत अदा करते हैं। मुसलमानों, ये कोई बिदात नहीं है। आज बहुत से लोग मेरे मुस्तफ़ा के सदक़े में रब ने सारी कायनात को पैदा किया है। यकीन जानो मुसलमानों, अगर मुस्तफ़ा ना होते तो कुछ भी नहीं होता। इसलिए कि आला हजरत खुद फरमाते हैं कि वो जो ना थे तो कुछ ना था, वो जो ना हो तो कुछ ना हो, वो जो ना थे तो कुछ ना था, वो जो ना हो तो कुछ ना हो। जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। कैसे बताऊं, कैसे समझाऊं? मैं बताना ये चाहता हूँ। आज सुने होंगे तकरीरों में आप किसी के बयान में कि मेरे मुस्तफ़ा जब मेराज से तशरीफ़ लाए तो जंजीर हिल रही थी, बिस्तर गर्म था, गौसाले का पानी बह रहा था। बताओ कैसे मुमकिन है? ऐ मुसलमानों, जानते हो ज़मीन से पहले आसमान की मसाफत कितनी है? 500 बरस का रास्ता है। फिर पहले आसमान से दूसरे आसमान का उतना, तीसरे चौथे पाँचवें सबका इतना इतना फासला है। फिर लामका में तशरीफ़ ले गए रब की बारगाह में, वहाँ से आए, इतनी लंबी मसाफत और जंजीर हिल रही हो, बिस्तर गर्म हो, पानी बह रहा हो। अकल में आने वाली बात नहीं है। जो अकल में ना आए और नबी से जाहिर हो उसी को तो मौजज़ा कहा जाता है, और अकल में ना आए जो वो बात वली से जाहिर हो उसी को तो करामत कहा जाता है। और जो बात ज़हन में अकल में ना आए, किसी जादूगर से जाहिर हो तो उसको इस्तिदराज और कुफ्र कहा जाता है। इसलिए मुसलमानों, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ लाए तो ज़मीन जंजीर हिल रही थी, बिस्तर गर्म था, पानी बह रहा था। क्या मतलब? गोया मेरे मुस्तफ़ा इस कायनात की जान है। मिसाल के तौर पर ये घड़ी है, आप इस वक्त मिसाल के तौर पर 10 बज रहे हैं, आपने सेल निकाल लिया तो 10 पर वो कांटा रुक जाएगा। घंटे की वो सुई जो है 10 बजे जो आप सेल निकाले हैं वहीं रुक जाएगी। 10 दिन के बाद, 20 दिन के बाद, 30 दिन के बाद, 50 दिन के बाद आप सेल डालेंगे तो वहीं से वो चलना शुरू करेगी। क्या मतलब? गोया उस सेल की जो जान थी वो निकल गई थी तो वहीं रुक गई थी, आज जान आई तो वहीं से फिर चालू हुई। ऐसे मेरे मुस्तफ़ा जब निकले कायनात से, दुनिया से जब तशरीफ़ ले गए तो जंजीर हिल रही थी, बिस्तर गर्म था, पानी बह रहा था। जब आप गए तो जो जहां थी वहीं रुक गई, और जब आए तो फिर वहीं से वो चालू हो गई। ये मेरे मुस्तफ़ा की शान है। इसीलिए आला हजरत फरमाते हैं, वो जो ना थे तो कुछ ना था, वो जो ना हो तो कुछ ना हो। जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। ऐ मुसलमानों, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का सदका सबको मिला है, यहाँ तक कि इबलीस को मिला है। मैं बयान कर देना चाहता हूँ मुआरिजुन नबुव्वा के हवाले से। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की खुशी सभी लोग मनाते हैं। निसार तेरी चहल पहल पर हज़ारों ईदें रबीउल अव्वल, सिवाय इबलीस के जहाँ में सभी तो खुशियाँ मना रहे हैं। ये मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से पहले शयातीन आसमान अव्वल तक जाते थे और फरिश्ते जो आपस में कलाम करते थे, गुफ्तगू करते थे, वो शयातीन सुनते थे, सुनकर आते थे। ज़मीन पर उस वक्त जो काहिन और नुजुम रहा करते थे,
دلوں میں القا یعنی ڈال دیتے تھے اور ان کو بتا دیتے تھے. اس لیے کاہن اور نجوم اس وقت جو کہتے تھے 99% بات صحیح ہوا کرتی تھی، اس لیے کہ وہ فرشتوں کی باتوں کو سن کر کے آتے تھے شیاطین اور ان کو بتاتے تھے، اس لیے ان کی باتیں صحیح ہوتی تھی. جب میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی اور جب وہاں شیاطین جانے لگے تو آپ دیکھتے ہوں گے ایک بہت تیزی سے تارا ٹوٹتا ہے آسمان پر. حکم ہے کہ نگاہ نیچی کر لو اور پڑھو لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. وہ کیا ہے جانتے ہو؟ شیاطین آسمان پر جانا چاہتے ہیں، فرشتے ان کو اپنی گرز سے مارتے ہیں. یا تو ان کے گرز کی چمک ہوتی ہے وہ تارا، یا تو شیاطین کے منہ سے انگارے نکلتے ہیں. یہ جلالین شریف کے حوالے سے بیان کرتا ہوں. اے مسلمانوں، جب میرے آقا کی ولادت باسعادت ہوئی تو شیطان بہت رو رہا تھا، ابلیس چلا رہا تھا، رو رہا تھا. اس چیلوں نے پوچھا کیوں رو رہے ہو؟ اس نے کہا تم کو پتا نہیں وہ نبی آخر الزماں پیدا ہو گیا ہے، جاؤ پتہ لگاؤ دنیا کے کس حصے میں وہ جنم لیا ہے. سارے روئے زمین کی مٹی لائی جاتی، وہ سونگھتا پھینک دیتا. جب عرب کی سرزمین کی مٹی لائی گئی، مکہ کی مٹی لائی گئی، سوکھا تو اور زیادہ چلانا شروع کیا اور اس پر غموں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے. اس نے کہا کہ وہ عرب کی سرزمین پر پیدا ہو چکے ہیں، اب ہمارا وہاں جانا، اب ہم وہاں نہیں جا سکتے ہیں، سب ہمارے لیے اب بہت مشکل ہو گیا ہے. اس لیے کہ جو اس نبی آخر الزماں کی دیوانے ہوں گے، ان کے غلام ہوں گے، ان کے کلمہ پڑھنے والے ہوں گے، ان پر ہمارا داؤ نہیں چل پائے گا. اے مسلمانوں، اس وقت اس نے رب کی بارگاہ میں التجا کی تھی، مولا اپنے محبوب کی ولادت کا صدقہ سب کو بھی تم نے عطا کیا، مجھ کو بھی عطا کر دے. جب جنت سے نکالا گیا تھا تو 2 فرشتے اس پر مسلط تھے، اس کو مکے لگایا کرتے تھے. 2 فرشتے اس پر مسلط تھے، اس پر وہ مکے لگایا کرتے تھے. جب میرے آقا کی ولادت باسعادت ہوئی تو اس نے التجا کی، مولا مجھ کو اپنے نبی کی ولادت، اپنے محبوب کی ولادت کا صدقہ عطا فرما. تو رب نے فرمایا کہ جا، جو فرشتے تجھے مکے لگاتے تھے میں نے ان کے مکوں سے تجھے آزاد کر دیا. میرے حبیب کے ولادت کا صدقہ ابلیس تک کو ملا ہے. کیسے عقل کے اندھے ہیں، ان کو نظر نہیں آتی. اے مسلمانوں، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی جو خوشیاں مناتا ہے، یقیناً مسلمانوں اس کو اس کا اجر دیا جائے گا. اگرچہ اگر یہاں مل جائے گی یا آخرت میں اسے ملے، لیکن اگر اس نے سچے دل سے نبی کی آمد کی خوشیوں کا اظہار کیا ہے تو اس کو اس کا اجر دیا جائے گا. آپ کا چچا ایک ہے جس کا نام ابو لہب ہے، سڑا ہوا کافر ہے. وہ میرے آقا کا سگا چچا ہے لیکن وہ ایمان نہیں لایا تھا، میرے نبی کی شان میں گستاخیاں کیا کرتا تھا. ایک مرتبہ جب میرے آقا کی ولادت ہوئی تو اس کی لوڈی صوبیہ نام کی، صویبہ بھی آیا ہے اس لوڈی کا نام، صویبہ یا صوبیہ، وہ اپنے آقا کو ان کے بھتیجے کی یعنی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشخبری دینے کے لیے جاتی ہے کہ آپ کے بھائی عبداللہ کے ہاں ایک نور نظر آیا ہے. اس خوشخبری سنانے کے بدلے میں ابو لہب نے اپنی لوڈی صوبیہ کو آزاد کر دیا اور کہا تھا حرتو کے جا، میں نے تجھے آزاد کیا، انگلی کے اشارے سے. جب وہ مر گیا تو اس کو خواب میں کسی نے دیکھا، پوچھا مرنے کے بعد تیری کیا حالت ہے؟ تو اس نے کہا مرنے کے بعد کفر کی وجہ سے میں عذابوں میں مبتلا رہتا ہوں، لیکن جب میں اس انگلی کو اپنے منہ میں ڈالتا ہوں تو مجھ کو شہد کی مٹھاس ملتی ہے، مجھ کو سکون ملتا ہے. جس انگلی کے اشارے سے میں نے اپنے بھتیجے کی ولادت کی خوشی میں آزاد کیا تھا، جب اس انگلی کو منہ میں ڈالتا ہوں تو مجھ کو مٹھاس ملتی ہے اور میرے دل کو سکون ملتا ہے. اے مسلمانوں ذرا اندازہ لگاؤ، ابو لہب جیسا سڑا ہوا کافر اگر نبی کی ولادت کی خوشی میں اپنی لوڈی کو آزاد کر دے تو اس کے عذاب قبر میں تخفیف ہو جائے، کمی ہو جائے اور اس کو عذاب قبر میں اس کو سکون مل جائے، تو کیا ہم غلامان مصطفیٰ اپنی سرکار کے ولادت کی خوشیوں کا اظہار کریں گے، لوگوں کو کھانا کھلائیں گے، آپس میں محبت قائم کریں گے، ایک دوسرے کو گلے لگائیں گے، تو کیا اس کا صلہ ہمیں نہیں ملے گا؟ یقیناً ملے گا مسلمانوں، یقیناً ملے گا. اور ہمارا ایمان و عقیدہ بھی یہی ہے. پروردگار عالم
ہم سبوں کو ایک دوسرے سنی مسلمان سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پروردگار عالم ہم مسلمانوں کے گناہ صغائر اور گناہ کبائر کو معاف فرمائے۔ مولا ہمارے بیان